अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम दजला के बाएं किनारे पर आबाद इराकी शहर मोसल में पैदा हुए। आप हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। मोसल के मुकाबिल नीनवा शहर था जो उस ज़माने में अपने अरूज पर था और वहाँ कौम समूद आबाद थी। नीनवा की आबादी 1 लाख से ज़्यादा थी, जैसा कि कुरान पाक में है, और उनको लाख या उससे ज़्यादा लोगों की तरफ पैगम्बर बनाकर भेजा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्र 28 साल थी जब अल्लाह ताला ने उन्हें अहले नीनवा की रुश्द व हदायत पर मामूर फरमाया। मुफस्सिरीन के मुताबिक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का अहद 781 था 741 कबल मसीह है। दोस्तों हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम एक अरसे तक नीनवा के लोगों को तौहीद की दावत और बुत परस्ती से रोकते रहे, मगर कौम ने उनकी दावत कबूल करने से साफ इनकार कर दिया। सिर्फ यही नहीं, गरूर व तकब्बर में मुब्तला कौम दीगर नाफरमान अक़वाम की तरह आपकी दावत का मजाक भी उड़ाती रही। जब उनकी सरकशी और नाफरमानी इंतहा को पहुँच गई तो अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि लोगों को आगाह कर दो कि 3 दिन के अंदर अंदर उन पर अजाब आने वाला है। आप अलैहिस्सलाम ने कौम में इसका ऐलान कर दिया। ये सुनकर कौम यूनुस ने आपस में मशवरा किया तो इस बात पर उन सब का इत्तेफाक हुआ कि यूनुस अलैहिस्सलाम को कभी झूठ बोलते नहीं देखा गया, लिहाजा उनकी बात नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए। मशवरे में ये भी तय हुआ कि देखा जाए कि अगर यूनुस अलैहिस्सलाम रात बस्ती के अंदर अपने घर में मुकीम रहते हैं तो समझ लो कि कुछ नहीं होगा, और अगर वो यहीं से कहीं और चले जाते हैं तो यकीन कर लो कि सुबह अजाब ज़रूर आएगा। किस्सा मुख्तसर, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम रात को उस बस्ती से निकल गए। सुबह हुई तो अज़ाब इलाही एक स्याह धुएं और बादल की शक्ल में बस्ती वालों के सरों पर मंडलाने लगा। जब वो उनके करीब होने लगा तो लोगों को यकीन हो गया कि वो सब हलाक होने वाले हैं। ये देखकर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को तलाश किया गया कि उनके हाथ पर ईमान ले आएं और तौबा कर लें, मगर आपको ना पाया तो खुद ही इखलास नियत के साथ तौबा व इस्तिग़फ़ार में लग गए और अपने घरों से एक मैदान में निकल आए। औरतें, बच्चे और जानवर सब इस मैदान में जमा कर दिए गए। तमाम बस्ती वाले टाट के कपड़े पहनकर अज्ज़ व इनकसारी के साथ तौबा करने और अजाब से पनाह मांगने में इस तरह मशगूल हुए कि पूरा मैदान आहो बका से गूंजने लगा। अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमा ली और अजाब उनसे हटा दिया। रवायत में है कि यह आशूरा यानी 10वीं मुहर्रम का दिन था। उधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बस्ती से बाहर इस इंतज़ार में थे कि अब इस कौम पर अजाब नाजिल होगा। उनके तौबा व इस्तिग़फ़ार का हाल उन्हें मालूम ना था। जब अजाब टल गया तो उन्हें फ़िक्र हुई कि अब तो कौम मुझे झूठा करार देगी, क्योंकि मैंने ऐलान किया था कि 3 दिन के अंदर अजाब आ जाएगा। उस कौम का कानून था कि जिस शख्स का झूठ मालूम हो और वो अपने कलाम पर कोई शहादत पेश ना कर सके तो उसे कत्ल कर दिया जाता। तो यूनुस अलैहिस्सलाम को फिक्र हुई कि उन्हें भी झूठा करार देकर कत्ल कर दिया जाएगा। इस रंजो गम और परेशानी के आलम में वो उस शहर से निकल जाने का इरादा करके चल दिए, यहाँ तक कि बहर रोम के किनारे पहुँच गए। वहाँ एक कश्ती देखी जिसमें लोग सवार थे। आप अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने पहचान लिया और किराए के बगैर सवार कर लिया। कश्ती रवाना होकर जब वस्त में पहुंची तो दफतन ठहर गई, आगे बढ़ती है और ना पीछे। कश्ती वालों ने मुनादी की कि हमारी इस कश्ती में कोई जालिम गुनाहगार या भागा हुआ गुलाम सवार है, इसलिए ये कश्ती खुद ब खुद रुक गई है। ऐसे आदमी को चाहिए कि खुद को जाहिर कर दे ताकि उसकी वजह से सब पर मुसीबत ना आए। इस पर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बोल उठे कि वो भागा हुआ गुलाम गुनाहगार मैं ही हूँ, क्योंकि अपने शहर से निकलकर कश्ती में सवार होना एक तबी खौफ की वजह से था, बिज़्न इलाही ना था। और अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर यूँ चले आने को हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की पैगम्बराना शान ने एक गुनाह करार दिया कि पैगम्बर की कोई नकलो हरकत अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर नहीं होनी चाहिए थी। बहरहाल आपने फरमाया कि मुझे दरिया में डाल दो तो तुम सब इस अजाब से बच जाओगे, मगर कश्ती वाले इस पर तैयार ना हुए, बल्कि उन्होंने कुरानंदाजी की ताकि जिसका नाम निकले उसे दरिया में डाला जाए। लेकिन कुरानंदाजी में भी आप ही का नाम निकल आया। लोगों को इस पर ताज्जुब हुआ। कई मरतबा कुरानंदाजी की गई और हर मरतबा आप ही का नाम आता रहा। एक तरफ कुरानंदाजी में नाम निकलने पर आपको दरिया में डाले जाने का सामान हो रहा था, दूसरी तरफ एक बहुत बड़ी मछली अल्लाह ताला के हुक्म पर कश्ती के करीब मुँह खोले मौजूद थी कि आप अलैहिस्सलाम को अपने पेट में जगह दे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जैसे ही पानी में गए, मछली ने फ़ौरन उन्हें अपने पेट में ले लिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में 40 रोज़ रहे। ये उन्हें समंदर की तह तक ले जाती और दूर दराज की मुसाफ़तों में फिराती रही। बाज़ अफराद ने 7, बाज़ ने 5 दिन और कई एक ने मछली के पेट में रहने की मुद्दत चंद घंटे लिखी है। हकीकत हाल तो अल्लाह ताला ही को मालूम है। इस हालत में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो अल्लाह ताला ने दुआ कबूल फरमाई और मछली ने आपको बिल्कुल सही सालिम हालत में किनारे पर डाल दिया। मछली के पेट की गर्मी से उनके बदन पर कोई बाल ना रहा था। अल्लाह ताला ने उनके करीब एक दरख्त उगा दिया जिसके पत्तों का साया आपके लिए राहत का सबब बन गया। नीज़ एक जंगली बकरी अल्लाह ताला के हुक्म से सुबह शाम आपके पास खड़ी होती और आप उसका दूध पी लेते। दोस्तों, कुरान करीम की 3 सूरतों में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के निगल लेने का वाक़या है। बाज़ मॉडर्न हज़रात इस वाक़या की असलियत को शक की नज़र से देखते हैं कि आखिर इतने दिन तक आप अलैहिस्सलाम बगैर खाए पिए चारों तरफ से बंद एक अंधेरी कोठरी में ज़िंदा किस तरह रहे। बात यह है कि मुअज्जिज़ात हमेशा मुहैरल अक़ूल होते हैं, जिनको देखने और सुनने वाले हैरान शजदा रह जाते हैं। इनको मुअज्जिज़ा कहा ही इसीलिए जाता है। लेकिन बहरहाल ये एक हकीकत है और ज़ेर नज़र वाक़यात हम इसी हकीकत के तनाज़ुर में पेश कर रहे हैं।
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم 300 سواروں کو حضرت ابو عبیدہ کی قیادت میں کسی مہم پر روانہ فرمایا۔ ہم ساحلی علاقے کی سمت نکل گئے اور ہمارا راشن ختم ہو گیا۔ غذائی کمی اتنی ہو گئی کہ ہم نے کانٹے دار جھاڑیاں بھی کھائیں۔ کیا دیکھتے ہیں کہ سمندر نے ایک بہت بڑی مچھلی ساحل پر پھینک دی ہے۔ ہم نے اس مچھلی کو آدھ مہینہ کھایا۔ پھر ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک دن اس مچھلی کی پسلی لی اور اس کو کھڑا کیا۔ ایک اونٹ پر سوار آدمی آرام سے اس پسلی کے نیچے سے گزر گیا۔ مدینہ واپس آ کر ہم نے اس مچھلی کا کچھ گوشت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روانہ کیا اور انہوں نے اسے قبول فرمایا۔ اس مچھلی کو عنبر کا نام دیا گیا۔ اب کی تحقیقات سے معلوم ہوا ہے کہ دواؤں میں استعمال ہونے والا عنبر یا ابنر شاب اسی مچھلی کا فضلہ ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس عنبر کا سراغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمایا۔ 300 فاقہ زدہ سواروں نے اس مچھلی کو صبح شام 15 دن تک کھایا۔ جب مدینہ آئے تو ان کے تھیلوں میں ابھی بھی اس کا گوشت موجود تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس میں سے نوش فرمایا کیونکہ سمندر کا شکار حلال ہے۔ بیان سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ مچھلی ویل تھی۔ دوستو اب ہم آپ کو مچھلی کے پیٹ میں جانے کے کچھ جدید واقعات بتاتے ہیں۔ جناب انتظام اللہ شہابی کی کتاب جغرافیہ قرآن میں حضرت یونس علیہ السلام بن متی کو حضرت یوسف علیہ السلام کے چھوٹے بھائی بن یامین کا ثابت لکھا ہے۔ اسی کتاب میں مسلم راجپوت گزٹ 1928 کے حوالے سے لکھا ہے کہ ڈاکٹر امروز جان ولسن فیلو کوئز کالج آکسفورڈ نے حضرت یونس علیہ السلام کی مچھلی کے پیٹ میں زندہ رہنے کے بارے میں ایک مقالہ تحریر کیا، جس میں وہ لکھتے ہیں کہ مچھلی کے پیٹ میں سانس لینے کے لیے کافی آکسیجن ہوتی ہے۔ اس کے پیٹ کا درجہ حرارت 104 ڈگری فارنہائٹ ہوتا ہے جو انسان کے لیے بخار کا درجہ ہے۔ 1890 میں ایک جہاز فاکلینڈ کے قریب ویل مچھلی کا شکار کر رہا تھا کہ اس کا ایک شکاری جیم سمندر میں گر پڑا اور ویل مچھلی نے اسے نگل لیا۔ بڑی کوشش سے 2 روز بعد یہ مچھلی پکڑ لی گئی۔ اس کا پیٹ چاک کیا گیا تو شکاری زندہ نکلا، البتہ اس کا جسم مچھلی کی اندرونی تپش کی وجہ سے سفید ہو گیا تھا۔ 14 دن کے علاج کے بعد بالآخر وہ صحت یاب ہو گیا۔ 1958 ستارہ مشرق نامی جہاز فاکلینڈ میں ویل مچھلیوں کا شکار کر رہا تھا۔ اس کا بارکلے نامی ملاح سمندر میں گرا جسے ایک مچھلی نے نگل لیا۔ اتفاق سے وہ مچھلی پکڑی گئی۔ پورا عملہ اسے کلہاڑیوں سے کاٹنے لگا۔ دوسرے دن بھی یہ کام جاری تھا کہ مردہ مچھلی کے پیٹ میں حرکت محسوس ہوئی۔ انہوں نے سمجھا کہ کوئی زندہ مچھلی نگلی ہوئی ہوگی۔ پیٹ چیرا تو اس میں سے ان کا ساتھی بارکلے نکلا جو تیل اور چربی میں لتھڑا ہوا تھا۔ بے ہوش بارکلے 2 ہفتوں کے علاج سے ہوش میں آیا اور پھر صحت مند ہو گیا۔ اس نے اپنی بیتا سنائی کہ جب میں سمندر میں گرا تو میں نے پانی میں ایک شدید سرسراہٹ محسوس کی جو ایک ویل مچھلی کی دم سے پیدا ہو رہی تھی۔ میں بے اختیار اس کی طرف کھینچا جا رہا تھا۔ اچانک مجھے ایک تہہ بہ تہہ تاریکی نے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اب میں نے اپنے آپ کو ایک نرم مگر تنگ راستے سے گزرتا ہوا محسوس کیا۔ یہاں حد درجہ پھسلن تھی۔ کچھ دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ میں ایک وسیع تر جگہ میں ہوں۔ ارد گرد نرم گداز اور چکنی دیواریں کھڑی تھیں جنہیں ہاتھ سے چھوا۔ اب حقیقت کھلی کہ میں ویل کے پیٹ میں ہوں۔ میں نے خوف کی جگہ اطمینان حاصل کرنے کی کوشش کی۔ موت کو لبیک کہنے کو تیار ہونے لگا۔ یہاں روشنی بالکل نہ تھی، البتہ سانس لے سکتا تھا۔ سانس لینے پر ہر بار ایک عجیب سی حرارت میرے اندر دوڑ جاتی تھی۔ آہستہ آہستہ کمزور ہوتا چلا گیا اور اپنے آپ کو بیمار محسوس کرنے لگا۔ میری بیماری ماحول کی خاموشی تھی۔ اس کے بعد کیا ہوا مجھے کچھ معلوم نہیں۔ اب جو میں نے آنکھیں کھولی تو اپنے آپ کو جہاز کے کپتان کے کمرے میں پایا۔ بارکلے کو ہسپتال میں داخل کر دیا گیا جہاں وہ مکمل صحت یاب ہو گیا۔ دوستو یہ خبر اخبارات میں شائع ہوئی تو علم اور سائنس کی دنیا میں تہلکہ مچ گیا۔ کئی نامہ نگاروں نے اس کا انٹرویو لیا۔ ایک مشہور سائنسی جرنل کے ایڈیٹر مسٹر ایم ڈی پال نے تحقیقی احوال کے بعد واقعہ کی تصدیق کی اور لکھا، اس حقیقت کے منکشف ہو جانے پر میں تسلیم کرتا ہوں کہ حضرت یونس علیہ السلام کے متعلق آسمانی کتابوں میں جو واقعہ بیان کیا گیا ہے وہ حرف بحرف صحیح ہے، اور اس میں شک کرنا ایک زندہ حقیقت کو جھٹلانے کے برابر ہے۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔